करना है उर्दू क्लास 7 और चैप्टर नंबर हमारा है जी सेकंड, थर्ड असेसमेंट का सेकंड चैप्टर है हमारे पास और इस चैप्टर का नाम है तंदुरुस्ती। सबसे पहले हम इसकी रीडिंग करते हैं स्टार्ट। चले जी लाइजन स्टार्ट द रीडिंग। हाँ जी कोरोना की वजह से सबके पास बुक्स नहीं है। अब आज से स्कूल स्टार्ट हुआ है तो इंशाल्लाह बुक्स आनी शुरू हो जाएगी और बच्चों के पास भी आ जाएगी। चले जिनके पास है कोई बात नहीं, एक दूसरे की हेल्प करें। स्टार्ट करें बेटा काम। है मुर्दा वही के जिनों का है फन दुरुस्त, हरमत उनों के वास्ते जिनका चलन दुरुस्त, रहता नहीं किसी का सदा माल दुरुस्त। सबसे पहले आपने डायरेक्ट जाके पोएम पढ़ी है, पहले तारुफ पढ़ना है, तारुफ को पढ़िएगा। तंदुरुस्ती का मीनिंग क्या होता है? सेहतमंद। सेहतमंद जैसे अभी आप सब सेहतमंद माशाल्लाह से बैठे हुए हैं। आप में से कोई भी ऐसा बच्चा नहीं है जिसको खांसी, नज़ला, जुकाम या बुखार हो, ठीक है? यानी कि आप सेहतमंद तंदुरुस्त है, आपको किसी किस्म की अंदरूनी बैरूनी बीमारी नहीं है, इसको कहते हैं तंदुरुस्ती। जी नज़ीर अकबर आबादी। नज़ीर अकबर आबादी असल में एक पोएट है जिसको अवामी शायर के नाम से भी जाना जाता है। बेसिकली ये शायर जो है इसने लोगों के हालात के हिसाब से पोइट्री की, लोगों को देखा और उनकी जो उस वक्त की कंडीशंस होती थी उस हिसाब से वो जो था ना उसके अंदर से कह लें कि वो शायरी निकलती थी, तो वो इस तरह से अवामी शायर के नाम से भी मशहूर है। चले जी करिएगा रीड। नज़ीर अकबर आबादी का असल नाम वली मोहम्मद था। नज़ीर को बतौर तखल्लुस इस्तेमाल करते थे। तखल्लुस का आप लोगों को तखल्लुस किस लिए बोला जाता है? ये तखल्लुस क्या होता है? जी जो शायर का छोटा नाम होता है, जो वो अपनी नज़रों में, अपनी पोइट्री में, अपनी जितनी भी शायरी में है उसमें वो जो यूज करता है अपने नाम के साथ एक छोटा सा एक इजाफी नाम, उसको उसका तखल्लुस कहा जाता है। जी नज़ीर बतौर तखल्लुस इस्तेमाल करते थे। अकबर आबाद आगरा के रहने वाले। आगरा ये हिंदुस्तान में है। आगरा का ताजमहल है, शायद बहुत मशहूर है, तो ये वहाँ के रहने वाले थे। इसलिए नज़ीर अकबर आबादी कहलाए। नज़ीर को उर्दू का पहला अवामी या जमहूरी शायर भी कहा जाता है। आपने अवाम के लिए अभी मैंने आपको इससे पहले एक्सप्लेन किया था कि वो अवामी शायर भी थे। यहाँ पे एक जमहूरी भी लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। जमहूरियत का हमारे मुल्क में तो मुकम्मल खात्मा हो चुका है। जमहूरियत के नाम पर हम लोगों को पागल बनाया जा रहा है, बट मैं फिर भी आपको बताती हूँ कि जमहूरियत का मतलब होता है आज़ादी, यानी कि आप हर तरह से आज़ाद है। जब इस शायर का दौर था तो वो आज़ादी से नज़में लिखता था। आज हम आज़ाद ज़रूर हैं लेकिन हम जकड़े हुए हैं। हमारे सियासी सिस्टम, जो भी हमारे मुल्क के निज़ाम है, कहीं पे भी जो इदारों के निज़ाम है, वो सब के सब उन्होंने हमें जकड़ा हुआ है। उनमें करप्शन, उनमें हर चीज़ कूट कूट कर भरी हुई है जिसको हम सारी ज़िंदगी लगा दे तो नहीं निकाल सकते। लेकिन हमारा उनसे कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है। जमहूरियत का मतलब मैंने आपको बताया आज़ादी। जी आगे बढ़िएगा। आपने आवाम के लिए अवामी अंदाज में बहुत खूबसूरत नज़में लिखी। उनमें रोटी होली, हंसनामा, बंजारा नामा क्या होता है? बंजारा होता है वो बंदा जो एक जगह से माइग्रेशन करके दूसरी जगह या एक जगह से हिजरत करके दूसरी जगह जाते हैं, यानी कि वो पूरी आपके मुल्क में जगह जगह घूमते रहते हैं। वो एक जगह पे स्टे नहीं करते हैं, वो एक जगह पे मुस्तकिल तौर पर रहते नहीं हैं। जी आदमी नामा कुल्ले नफ्स ज़ायक़तुल मौत, यानी कि हर इंसान को, हर नफ्स को मौत का जायका जो है वो चखना है। आदमी नामा यानी कि इंसान का अपने आप को मुखातिब करके नज़म लिखना। और बरसात की बहारें बहुत मशहूर नज़में हैं। ये चंद मशहूर नज़में उनकी बताई गई हैं। तो जैसे जैसे आप लोग आगे बढ़ते जाएंगे, अगली क्लासेस में जाएंगे, आप इनके बारे में मज़ीद डिटेल पढ़ेंगे। चले जी आते हैं हम लोग। आपने नज़ीर ने 1830 में इस फानी दुनिया को खैराबाद कहा, यानी कि 1830 में वो इस दुनिया से रुखसत हो गए, वफात पा गए।
جی ہے مردہ وہی کہ جنوں کا ہے مرد اب وہی کہ جنوں کا ہے فن درست، حرمت حرمت انہوں کے واسطے جن کا چلن درست، یعنی کہ شاعر کہہ رہا ہے کہ مرد وہی ہے جو اپنے کام میں درستی رکھتا ہے اور اسی کی عزت ہے، اسی کو لوگ یاد کرتے ہیں، اسی کو لوگ اسی کے نام کو پکارتے ہیں، ٹھیک ہے۔ رہتا نہیں کسی کا سدا مال درست، دھن بھی مال کا ہی نام ہے، دھن دولت، مال و دولت درست، دولت نہیں کسی کی نہ باغ چمن درست، ہاں جی، نہ دولت کسی کے پاس ہمیشہ رہتی ہے، نہ باغ رہتے ہیں، نہ بہاریں رہتی ہیں، نہ جو ہے مال و دولت رہتی ہے، تو ہمیشہ کے لیے کوئی چیز بھی کسی کے پاس نہیں رہتی ہے۔ جتنے سین ہیں جتنے سخن ہیں سب میں یہی سخن درست، اللہ آبرو سے رکھے اور تندرست، یعنی کہ جتنے بھی خوبیاں ہیں ان میں سب سے اچھی خوبی کیا اچھائی یہی ہے کہ اللہ پاک آپ کو تندرست رکھے، تو یہ ساری چیزیں تو آپ حاصل کر ہی لیتے ہیں۔ اور ہاں جی، عاجز ہو یا عاجزی انکساری، حقیر چھوٹا ہو پر تندرست ہو، یعنی کہ حقیر ہو، چھوٹا ہو، لیکن عاجز ہو لیکن وہ تندرست ہو، بے زر ہو یا امیر ہو پر تندرست ہو، یعنی کہ بے شک امیر ہے یا اس کے پاس دولت نہیں ہے لیکن اس کی تندرستی سب سے اچھی دولت ہے، قیدی ہو یا اسیر ہو پر تندرست ہو، قیدی یعنی قید میں رہنے والا، اسیر بھی اسی کو کہا جاتا ہے، مطلب کوئی قید میں قید ہے اس کو تندرست ہونا ضروری ہے، مفلس ہو یا فقیر ہو پر تندرست، یعنی مفلس غریب اور فقیر یعنی کہ مانگنے والا لیکن اس کے لیے تندرستی ضروری ہے، جتنے سخن ہیں سب میں یہی سخن درست، اللہ آبرو سے رکھے اور تندرست، یعنی کہ اللہ پاک ہمیں اس آبرو سے رکھے، عزت سے رکھے اور تندرست رکھے۔ جو گھر میں اپنے میری اور حشمت بنائی ہے، بن تندرستی سب کو خرابی دبائی ہے۔ ہاں جی، جو گھر میں اپنے میری حشمت و بنائی ہے، یعنی کہ میں جو اپنے گھر میں عزت و جلال سے رہتا ہوں، یہ جب میں اگر بیمار ہو جاتا ہوں تو پھر وہ خرابی تباہی کی طرف چلا جائے گا۔ یہ تندرستی یارو بڑی بادشاہی ہے، سچ پوچھئے تو این یہ فضل لائی ہے۔ ہاں جی، یہ تندرستی بہت بڑی بادشاہی ہے، یعنی کہ اگر آپ تندرست ہیں تو یہ آپ کے لیے بہت بڑی نعمت ہے اور یہ آپ پر اللہ تعالیٰ کا ایک فضل ہے۔ جی، جتنے سخن ہیں سب میں یہی سخن درست، اللہ آبرو سے رکھے اور تندرست۔ بیٹھیے گا آپ نائجل، چلے مریم آپ ڈرنک کریں تھوڑی سی۔ ادنا ہو، ادنا یعنی چھوٹا یا غریب، تونگر یعنی تونگر دولت مند ہو یا فقیر ہو یا بادشاہ شہر کا یا مالک کا ملک کا وزیر ہے، سب کو تندرستی حرمت ہی دل پذیر، یعنی کہ سب کے لیے چاہے کوئی بھی ہے اس کے دل میں یہی چیز ہوتی ہے کہ اللہ پاک اس کو تندرستی دے۔ جو تم نے اب کہا سو یہی سچ ہے اے نذیر، شاعر اپنے آپ کو مخاطب کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اے نذیر، جو تم کہہ رہے ہو وہ بات بالکل سچی ہے کہ جو بھی ہے اس میں سب سے اچھی چیز تندرستی ہے اور اللہ تعالیٰ ہر ایک کو تندرست رکھے۔ چلیں جی، ہم آتے ہیں اس کی ایکسرسائز پہ۔ آپ لوگوں نے جتنی میں نے آپ کو ابھی یہ نظم پڑھائی اس میں سے سب سے پہلے تو آپ لوگ کریں گے کہ اس کی آپ لوگ تشریح کریں گے، یعنی کہ ایک شعر لکھ کے اس کے نیچے اس کی تشریح کم از کم 1.5-2 لائن کی ہوگی، اس سے زیادہ نہیں ہوگی، اور اس کے بعد کل انشاءاللہ ہم کریں گے اس کے سوال جواب۔